अस्सलामु अलैकुम। कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। शुक्र है भाई, पंजाब के वज़ीर आला हमज़ा शहबाज 28 दिन के बाद बग़ैर सूबे के, बग़ैर वज़ीर आला के सूबा रहने के हमज़ा शहबाज ने हलफ उठा लिया है और उन्होंने कार्रवाई शुरू कर दी है। और मरीम नवाज़ ने कहा है कि जितने बड़े मसाइल हैं ना, उतना बड़ा इरादा है। ठीक है। और उन्होंने कहा है कि इमरान खान एक सियासी जमात नहीं है, एक फितना है, इसको फितने के तौर पे देखा जाए। और साथ ही जनाब, मुझे बड़ी खुशी हुई है कि जो मैं ये बयान दे रहा था उसके ऊपर पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी ने बयान दिया है कि इमरान चूँकि फितना साबित हो चुका है, ख़ास तौर पे मस्जिद नबी में हमला करने के बाद, इसलिए इसको फितने के तौर पे देखा जाए और इसकी तकारीर को मुकम्मल तौर पे कौमी मीडिया पर पाबंदी लगाई जाए। एग्री एग्री एग्री, इसके ऊपर हम एग्री करते हैं। और इसके अलावा जो है वो आपको पता है, फवाद चौधरी ने इसके ऊपर बयान दिया है, कितना गंदा बयान दिया है कि जनाब किसी के लिए अदालतें 24 घंटे को खुली हैं और किसी के लिए 24 घंटे को बंद है। हालांकि आज छुट्टी है। देखें, मैंने कोई यूनिफॉर्म नहीं पहना हुआ वकालत वाला, तो आज ही इन्होंने केस फाइल किया है, हमज़ा शहबाज के हलफ ना उठाने के ख़िलाफ़ अपील की है और आज ही नोटिस हुआ है, आज ही जमा हुई है, आज ही समाअत हो गई है। अब बताएं, फिर भी फवाद चौधरी के ये बयान के किसी के लिए अदालतें 24 घंटे को खुली हैं। आज छुट्टी है, छुट्टी वाले दिन आपने केस भी फाइल कर दिया, आपका लग भी गया, डीबी साजिद महमूद, जस्टिस साजिद महमूद सेठी की डीबी में आपका नोटिस भी हो गया। अब ईद के बाद उसके ऊपर तारीख पड़ी है, 6 तारीख पड़ी है। तो आप कहते हैं कि जी हमारे लिए अदालतें नहीं खुली। ये सिर्फ एक दो बंदे हैं जिनको मैं जानता हूँ, ये सारी जो फवाद चौधरी टाइप बंदे हैं जो अफवाहें फैला रहे हैं और अदलिया के ख़िलाफ़ भी मुहिम चला रहे हैं। भाई, जब आप ताउन ही नहीं कर रहे, ना सदर ताउन कर रहे हैं, ना गवर्नर ताउन कर रहे हैं, इलेक्टेड वज़ीर आला है, वो कहाँ जाए? इसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं जी कौमी असम्बली के स्पीकर। वो आईनी होता है, उसको हाई कोर्ट ने आर्डर किया है और आर्डर किया है तीसरी पटिशन पे, जिसके ऊपर आप अमल भी नहीं कर रहे थे। तो ये उसका बनता है, बिल्कुल बनता है। बाकी जनाब, आपको उस्मान बुज़दार भी आखिरी टाइम पे 11:30 बजे गवर्नर का हलफ था ना, वो 11:30 बजे ही वहाँ से निकले हैं, पता है आपको। और 12:30 बजे क्या ड्रामा हुआ है आपको पता है? आखिरी लम्हात का ड्रामा भी सुन लें। ड्रामा ये हुआ है कि इमरान खान को उस्मान बुज़दार ने इस्तीफ़ा दिया था, जो इस्तीफ़ा वहाँ मंजूर हुआ और मंजूर होने के बाद वो जिसने बाजू तड़वाया वो नामज़द वज़ीर आला हुआ। देखें इनकी बेईमानियाँ, देखें, वो नामज़द वज़ीर आला हुआ और फिर वज़ीर आला का कैंडिडेट भी हो गया। और आज उन्होंने ये फ़लसफ़ा बनाया है कि जी उस्मान बुज़दार का तो इस्तीफ़ा ही मंजूर नहीं हुआ, वो तो गलत जगह पे चला गया था, इसलिए वो अभी काम करें। और आज उन्होंने उस्मान बुज़दार की एक बात की आज अच्छाई मैं करने लगा हूँ। उस्मान बुज़दार को 11:30 बजे तक वज़ीर आला हाउस से ये कहा गया कि जनाब अली असम्बलियाँ तहलील करो, सूबाई असम्बली पंजाब की तहलील करो, समरी बना के उसके आगे रख दी। उसने कहा नहीं, मैं ये काम नहीं करता। उसको इमरान खान का फ़ोन आया, असम्बली तोड़ो, उसने कहा सॉरी, मैं जाते जाते ये नहीं कर सकता। उसको गवर्नर का फ़ोन आया, असम्बली तोड़ो, उसने कहा नहीं, मैं नहीं कर सकता। इस बात की आज मेरा साईं उस्मान बुज़दार की तारीफ बन दी है कि नहीं बन दी? तुस दसो बई सर की बिराओ। उसने असम्बली नहीं तोड़ी और वो लगा गया। जेल्ले बाहर निकले, उसनू सहाफ़िया ने पूछा जी आज तो नाल सिक्योरिटी को नहीं, गार्ड को नहीं, प्रोटोकॉल को नहीं। उस आखा जी उन्होंने मैं आप छुट्टी दी है। तो सर जी उसकी जाते जाते तारीख बन जाती है तारीख में। तो उसने जनाब ये असम्बली नहीं तोड़ी और उन्होंने आखिरी वक्त तक पूरा दबाव डाला, लिख के उसके सामने समरी डाल दी कि भाई ये करो, लेकिन उसने कहा मैं नहीं करता। हम इसकी बात की उसकी ये तारीफ़ करते हैं। और आपको ये बता दें, मैं थोड़ा सा ना बीच में नाम बताना चाहता हूँ। कल के मेरे नाम कुछ इकट्ठे हो गए हैं, ये ज़रूरी है, दोस्तों के नाम हैं।
یہ بتانا چاہتا ہوں جو حمزہ شہباز کو مبارکباد دے رہے ہیں، آپ کی مبارکباد حمزہ شہباز تک اور یہ مریم نواز تک پہنچ جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو اب جو مبارکباد دینے والے کوئی میسج آئے ہیں، کنہوں نے فون کیا ہے، کنہوں نے خالی مبارکباد دی ہے، سب کے نام: صداقت علی سمن آباد لاہور سے، اورنگزیب جنجوعہ کینیڈا سے، ظفر اقبال راجپوت کویت سے، اور ان کے جو دوست ہیں اشفاق، اعجاز، نعیم اور یہ راجو بھی ہیں، ٹھیک ہے، اور نصیر، انہوں نے جناب ہمیں کویت سے کیا ہے۔ یوسف دبئی والے، وڈائچ صاحب سوئٹزرلینڈ والے وڈائچ صاحب میرے دوست، سجاد ظفروال، ظہیر دبئی، حاجی کیسر مصطفیٰ کونسلر لاہور کے نون لیگ کے، انہوں نے بھی مبارکباد دی ہے حمزہ شہباز صاحب آپ کو۔ صابر سوڈیوال سے، امتیاز اشرف اکاڑا سے، نظر خان افریدی، سمیع اللہ افریدی، احمد ولید افریدی، عرفان اللہ افریدی، حاجی محمد جمیل، گلزری خان افریدی، امین افریدی، ان سب نے بھی مبارکباد دی ہے، بہت خوشی کا اظہار کیا ہے۔ ہم سب بہت خوش ہیں ہم سب بہت خوش ہیں۔ اس کے بعد جناب امانت علی نے دبئی سے، اجمل ہاشمی نے دبئی سے، طاہر پرویز نے فیصل آباد سے، سمیع اللہ خان نے ڈی آئی خان سے، ملک ظفر نے یو کے سے، چودھری ظفر عبدالرؤف دبئی سے، طلحہ محمد خان نے لکی مروت سے، فرزانہ ملک نے راول پنڈی سے۔ سب کو بہت بہت مبارک ہو، سب کو بہت، آپ کو مریم نواز کی طرف بھی میسیج آ رہا ہے، نواز شریف کی طرف بھی آپ کا یہ میسیج آ رہا ہے، اور حمزہ شہباز کی طرف بھی جا رہا ہے۔ وعلیکم مبارک بھی ہم آپ کو کہتے ہیں۔ ندیم عباس مکہ شریف سے، عطا الرحمان ٹورنٹو کینیڈا سے، اور کرامت حسین یو کے سے، ہمارے جسٹس پارٹی کے یہ جناب لیڈر ہیں۔ ظفر امان نے بوسٹن سے، یہ امریکہ سے، نور اللہ نو شیروانی، اور محمد افضل نے مسقط سے، بے نظیر شمیم عرف شمیم، بے نظیر عرف شمیم، شمیم عرف بے نظیر اسلام آباد سے، اور نجف خان فیصل آباد سے، کرنل اکرام صاحب، ان کا بھی جناب بہت بہت سلام، زاہد چٹھا صاحب کا، یہ میں نے رات کے جو نمبر آئے تھے نا وہ میں نے کیے ہیں، بس تھوڑے سے رہ گئے۔ محمد الیاس نے رحیم یار خان سے، میاں اکرم اوان نلی خوشاب سے، افتخار احمد فیصل آباد سے، یہ بھی ہمارے جسٹس پارٹی کے ممبر ہیں۔ عظمت علی نے کرک سے، محمد اقبال ساؤتھ افریقہ سے، شمس رمضان سیالکوٹ سے، علی حمید ساؤتھ افریقہ سے، یوسف بٹ کویت سے، اب وہ لاہور میں آ گئے ہیں بٹ صاحب، نور محمد ارائیں سعودیہ سے، شہزاد نے لاہور سے، علی حیدر دبئی سے، یوسف دبئی سے، یوسف جٹ نزاکت علی اوان بحرین سے، ایوب گل پشاور سے، رمضان بھٹی کراچی سے، کمار صاحب ویانا آسٹریلیا سے، اور رفیع الزمان اکوڑا خٹک سے، اور عبید چودھری لاہور سے یہ میں نے پہلی قسط مکائی ہے، بہت مبارکیں ہیں سر جی، اتنی مبارکیں ہیں، یقین کرو کہ صرف مبارکوں پہ ہی 2-3 ویڈیو ہو جائیں گی، لیکن میں نے یہ نکال دی ہیں۔ اب جو لوگ اور دینا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پہ اپنا نام اور شہر لکھا کریں، ٹھیک ہے، واٹس ایپ پہ خالی فون کر کے بتاتے ہیں، وہ مجھے یاد نہیں رہتا، وہ نہیں یاد رہتا، ٹھیک ہے۔ تو آج کی جناب حمزہ شہباز کو تو ہم نے مبارک دے دی ہے، دوبارہ آج پھر آپ دوبارہ دے سکتے ہیں، حلف ہے، ٹھیک ہے۔ قانونی ٹی وی آپ کا ہے، میرا نہیں ہے، آپ کا ہے، ٹھیک ہے جی، اس لیے آپ اس کے اوپر اظہار خیال کر سکتے ہیں، اس کو سبسکرائب کروائیں دوستوں سے۔ تو آج جناب شہباز شریف صاحب کا تیسرا ماشاءاللہ دن ہے، اور تیسرے دن ان کے لیے خصوصی طور پہ خانہ کعبہ کا دروازہ کھولا گیا، اور بلاول بھٹو اور سب نے جناب عمرہ کیا الحمدللہ، اپنے اپنے خرچے سے کر رہے ہیں۔ لیکن میں اے آر وائی کو نوٹس بھیجنا چاہتا ہوں، اگر آپ مجھے کہیں تو انہوں نے کہا تھا جی 98 بندے کا وفد ہے، 200 کا ہے، فلانا ہے، ہمارے ٹیکسوں سے جا رہے ہیں، انہوں نے خوب پروپیگنڈا پھیلایا ہے اے آر وائی نے۔ میں وہ ان کو نہیں کہتا جو اس کے جو یوٹیوبر ہے نا عمران خان کے، وہ ٹھیک ہے ان کا پرائیویٹ مسئلہ ہے، آپ ان کو دیکھیں نہ دیکھیں، لیکن جو قومی چینل ہیں جو پیمرا کے انڈر آتے ہیں ان کو تو جھوٹ نہیں نہ بولنا چاہیے، یہ سیدھا سیدھا ان کو لیگل نوٹس بنتا ہے۔ ان کی ویڈیو نکال کے دیکھو وہ کس طرح پروپیگنڈا کرتے رہے ہیں کہ ہوئے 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 لٹ گیا جی شہباز شریف، پیسے ہمراہ فلانا۔ یہ بےمان لوگ ہیں، ان کی نیت بےمان ہے، نیت انما الاعمال بالنیات، ان کی نیتیں خراب ہیں۔
रमज़ान में भी कीचड़ उछाल रहे हैं। मैं यूट्यूब वालों को कुछ नहीं कहता, वो भी मर्जी है। देखें मेरा कानूनी टीवी आप देखें मर्जी, ना देखें ना मर्जी, पाबंदी तो नहीं है ना। लेकिन जो कौमी चैनल हैं जो पैमरा के अंडर आते हैं उनको तो झूठ नहीं ना बोलना चाहिए, नहीं ना बोलना चाहिए। तो ये है। अब इमरान खान ने आज वजाहत की है उसकी, लेकिन कोई वजाहत उसकी जारी नहीं हुई। उसने तरदीद या मजम्मत नहीं की। उसने कहा जी मैं ये नहीं कर सकता, लेकिन उसने कोई मजम्मत नहीं की। टीवी पे सारा बताया जा रहा है। तो ये हालात हैं। इन हालात में आप इनसे कोई खैर की तवक्को नहीं है। ये कोई पॉलिटिकल पार्टी न थी ना है। ये एक वो मैं अक्सर सुनाता हूँ आपको, भानमती ने कुंभा जोड़ा, कहीं की ईंट कहीं करोड़ा। तो ये वो लोग हैं जो इधर उधर से इकट्ठे होकर पिकनिक मनाने के लिए आए थे। 3.5 साल इन्होंने पिकनिक मनाई है। अब पिकनिक पे जो खर्चा हुआ है वो उनको पूरा करेंगे। अभी भी हम कह रहे हैं जो लोग पीटीआई को छोड़ना चाहते हैं वो छोड़ें पीटीआई को, ठीक है जी। तो बाकी इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होती है। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने मैसेज भी भेजें।